बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और जैसे कि आपके इल्म में है कि हाल ही में सेनेट के इंतखाबात हुए। सेनेट के इंतखाबात में जिस तरीके से पैसे का बेदरेग इस्तेमाल किया गया, इस हवाले से दस्तावेज़ी सबूत भी सामने आए, वीडियोज़ भी सामने आई। और इन सेनेट इंतखाबात में हुकूमती उम्मीदवार इस वक्त जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं अब्दुल हफीज़ शेख, उन्हें जिस शिकस्त का सामना करना पड़ा, उसके ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज़ कौम से खिताब किया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर संगीन इल्ज़ामात लगाए। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक एलामिया जारी हुआ है, जिस पे वफाकी काबीना ख़ास तौर पर और वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से जो इल्ज़ामात लगाए गए, इन्हें मुस्तरद किया गया और इन पर अफसोस का इजहार किया गया। और उसके साथ साथ जब अब्दुल हफीज़ शेख की शिकस्त हुई तो वज़ीर आज़म ने फ़ैसला किया कि वो कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेकर दिखाएंगे। अब कल कौमी असम्बली का इजलास तलब किया गया है, वज़ीर आज़म एतमाद का वोट लेंगे। आखिर ये सारी सूरत हाल अचानक कैसे गंभीर हो गई, कैसे सियासी बहरान बढ़ गया, इल्ज़ाम तराशियाँ इदारों के ऊपर की जा रही हैं, आखिर इसका हल क्या है? जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है सेनेट इलेक्शन के तनाज़ुर में और कल के होने वाले कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से, इस पर आज हमारी गुफ्तगू होगी। अपने पैनलिस्ट का तारफ़ आपसे करा देते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं ज़फ़रुल्लाह खान साहब, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट, पाकिस्तान के सियासी अमूर और पाकिस्तान की पार्लिमान और जमहूर के ऊपर इनकी गहरी नज़र है। ज़फ़रुल्लाह खान साहब, प्रोग्राम दस्तक में शिरकत के लिए बहुत शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं वक़ार अली सैयद। वक़ार अली सैयद GTV के पॉलिटिकल रिपोर्टर हैं और कमोबेश गुज़िश्ता 2 हफ़्ते से जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स इस्लामाबाद में चल रही हैं, उन्होंने इनके ऊपर जिसे कहते हैं बहुत शानदार रिपोर्टिंग की। वक़ार अली सैयद, आपका भी शुक्रिया। स्काइप पर हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के इंतहाई मोतबर सियासी एनालिस्ट और सीनियर सहाफ़ी मुर्तज़ा सोलंकी साहब। मुर्तज़ा सोलंकी साहब, प्रोग्राम दस्तक में शिरकत के लिए बहुत शुक्रिया। जी ज़फ़रुल्लाह खान साहब, सेनेट के इंतखाबात, सेनेट को हमेशा ये समझा जाता है कि वफाक का नुमाइंदा है। कौमी असम्बली से हमेशा सेनेट को तरजीह दी जाती है कि वहाँ पे जिसे कहते हैं कदरे बेहतर स्टफ़, पॉलिटिकल स्टफ़ होता है। सेनेट की डिबेट्स को हमेशा बड़ा मोतबर समझा जाता था और ख़ास तौर पर सेनेट के अंदर जो डिबेट्स होती थी, जो गुफ्तगू होती थी, जो लेजिस्लेशन होती थी, जो करारदादें आती थी, वो जो चीज़ें होती थी, हमेशा कहा जाता था सेनेट कौमी असम्बली से उसकी परफॉर्मेंस बेहतर, लेकिन उसको भी दागदार कर दिया गया करप्शन ने। जी देखें मतीन साहब, आपने बिल्कुल सही कहा। सेनेट का जो लफ्ज़ है वो निकला ही ओल्ड वाइज मेंस क्लब से, और लातीनी लफ्ज़ जो इसका माखज़ है उसका मतलब ही ये है कि बुज़ुर्ग बैठेंगे, वो कोई सोबर सेकंड थॉट देंगे, कोई रिवाइज़ करेंगे। लेकिन हमारी सेनेट थोड़ी सी मुख्तलिफ है। ये रिवाइजिंग चेंबर नहीं है जैसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स है या राज्य सभा है। ये हाउस ऑफ फेडरेशन है। 1971 के तनाज़े के बाद हमने वफाकी इकाइयों को एक प्लेटफॉर्म दिया कि जहाँ पे वो अपनी बात भी कर सकें, और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स में कम से कम 3 वफाकी इकाइयाँ एक तरफ होंगी तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो पाएगी। इब्तदा में इसके ऊपर कोई दाग नहीं था और ये इसे इंस्टीट्यूशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी होना था। दाग आए हैं 1985 से। 1985 में जब एक गैर जमाती बुनियादों पर इंतखाबात हुए, कुछ ने अपने रिश्तेदारों को बनवा लिया, कुछ ने अपने घर वालों को बनवा लिया, कुछ ने थोड़ा बहुत पैसे का भी काम आजमा लिया। लेकिन हैविंग सेड दैट, अगर पैसे का अमल दखल होता है तो हमारी सारी तवानाइयाँ इस बात पे होनी चाहिए कि हम कानून में, ज़ाब्ते में तब्दीली लाएं, डायरेक्ट इलेक्शन करें। अमेरिका में भी जब 1913 में बराह रास्त इलेक्शन की तरफ बात गई थी तो वहाँ भी इसी तरह होता था कि कौन नामजद होके आ रहा है। आज सेनेट ऑफ पाकिस्तान बतौर इदारा कटहरे में खड़ा नज़र आता है। आज दस्तूर में, कानून में कुछ और लिखा हुआ है, हुक्मरानों की ख्वाहिशें कुछ और हैं, और जो आज हमें उसके हवाले से तनाज़े नज़र आते हैं वो शायद इस बुनियाद पे हैं कि ये कोई फरमान शाही का ज़माना नहीं है। आइनी इदारे एक दूसरे के मातहत नहीं होते, वो अपने अपने दायरा कार में होते हैं, और अगर उस दायरा कार को मातहत दायरा कार में बदलने की कोशिश की जाएगी तो वैसे ही तज़ादात आएंगे जो आज हमें नज़र आ रहे हैं। अगर आप पैसे की बात करते हैं तो ये फ्री विल का वोट है।
جبکہ ووٹ آف کانفیڈنس جو پرائم منسٹر صاحب لینے جا رہے ہیں وہ فری ول کا ووٹ نہیں ہے آرٹیکل 63A کے تحت. یہاں ایڈجسٹمنٹس بھی ہوتی ہیں, یہاں الائنسز بھی ہوتے ہیں, ورنہ اگر بات کی جائے تو پی ایم ایل کیو کے تو 10 سیٹیں ہیں, ان کا بھی ایک سینیٹر ہے. تو یہ آپ نے اتحاد کیسے بنائے, آپ نے ایک فارمولا کو جیت میں کیسے بدلا. اپسیٹ صرف 2 ہوئے ہیں پورے ملک کے 48 نشستوں میں سے, ایک اسلام آباد میں اور دوسرا ایک سندھ میں ایکسٹرا سیٹ لی, اور خاص طور پہ اس پہ جی ڈی اے کا الائنس کچھ اعتراضات کر رہا ہے. جی وقار علی سید, انہوں نے ظفر اللہ خان صاحب نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا کہ آئینی ادارے تو خود آئین کے پیرامیٹرز کے اندر رہ کر کام کرتے ہیں, انہیں کسی ڈکٹیشن کی ضرورت نہیں ہوتی. ایک سسٹم آلریڈی آئین کے اندر ہے, اس کے مطابق چل رہے ہیں. تو حکومت نے تو سپریم کورٹ سے رجوع کیا, صدارتی ریفرنس گیا, اور اس کا جو فیصلہ آیا حکومت نے کہا یہ تو جی ہماری خواہش یہی تھی, مطلب اسے قبول کر لیا گیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ سے رجوع کرنا ٹھیک ایک فیصلہ تھا, اور اگر ٹھیک تھا لیکن ڈیسیجن تو حکمرانوں کی مرضی کے مطابق کا نہیں آیا؟ جی بالکل, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات یہ کہ متین صاحب آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کے پاس کون سے ایسے پلیٹ فارم تھے جہاں پہ وہ جا سکتی تھی. سب سے پہلی بات یہ کہ وہ قانون سازی لے کے آئے, قانون سازی جو ہے وہ ان کی ریجیکٹ ہوئی, کیونکہ اگر وہاں سے نکل بھی جاتی تو سینٹ سے آئینی ترمیمی بل تھا پاس کرانا انتہائی یعنی ایک مشکل مرحلہ تھا ان کے لیے. اس کے بعد حکومت جیسے بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کسی نے بھی گائیڈ کیا کوئی آئین کے آرٹیکل کے حوالے دے کے, وہ معاملہ گیا, اور وہ معاملہ عین اس وقت یعنی سینٹ کے انتخاب سے 2 دن پہلے جو ہے اس پر حکومت جو ہے وہ اپنی جو سپریم کورٹ ہے وہ اپنی رائے دیتی ہے, جس کے بعد الیکشن کمیشن کی جو اس کا اعلامیہ ہے وہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہم اس پہ من و عن جو ہے وہ اس پہ عمل کریں گے, لیکن وہ کوئی ٹائم فریم نہیں دیتا. تو میرے خیال میں حکومت کے پاس بھی کوئی اور آپشن نہیں تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی چیز کہ میری یہ رائے ہے کہ حکومت کا ایک پولیٹیکل سٹنٹ تھا یہ, کیونکہ حکومت نے جیسے نعرے لگائے تھے, موجودہ جو حکومت ہے اس میں سینٹ کے دوسرے انتخابات نہیں ہوں گے, یعنی وہ 2024 میں ہوں گے. جیسے کہ اگر یہ پورا سسٹم اسی طرح چلتا رہا تو 2023 میں میں اور آپ حکومت سے یہ سوال کریں گے کہ جی آپ نے ایک نعرہ یہ بھی لگایا تھا کہ ہم پیسوں کی ریل پھیل جو ہے یہ ختم کر دیں گے, تو یہ اس کے لیے آپ نے کیا اقدامات کیے؟ تو اس وقت شاید حکومت نے یہی سوچا ہے کہ اس وقت ہمارے پاس ایک لمبی شیٹ ہوگی کہ ہم کہیں گے کہ جی ہم نے تمام مرحلے طے کیے. لیکن جو ایک افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ جو سینٹ انتخابات ہوئے اس میں پیسے کی ریل پل, چاہے آپ بلوچستان لے لیں, چاہے خیبر پختونخوا لے لیں, کہیں پہ بھی آپ چلے جائیں, اسلام آباد لے لیں, جو ویڈیو سکینڈل ہے, ویڈیو پہ الیکشن کمیشن نے نوٹس تو لیا, لیکن کارروائی نہیں کی. جس طرح آج کی یعنی پریس ریلیز آپ دیکھتے, اعلامیہ دیکھ لیں, ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ وہاں سے اس ویڈیو جو آئی ہے اس پر بھی کوئی نہ کوئی بیان آئے گا, لیکن اس میں کہیں بھی ذکر نہیں تھا, بلکہ اس میں صرف اور صرف جو ہے وزیر اعظم اور جو وفاقی وزراء کی 3 مارچ کی جو پریس کانفرنس تھی وہ اس کا ایک جواب تھا. تو یہ جو چیزیں ہیں, جو پیسہ جو اگر آپ کہیں کہ جی وزیر اعظم کا ویژن بھی تھا لیکن وہ اس کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکے, تو میرے خیال میں ایک تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک ساتھ مل کر, ابھی جس طرح سینٹ چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہے وہاں پر بھی خفیہ ووٹنگ ہے, تو وہاں پہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ اپوزیشن کو خود ایک سرپرائز مل جائے, جیسے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا, کیونکہ قانون وہی ہے, خفیہ رائے شماری ہے, اور جیسے کہ یہاں پر کہا گیا کہ جی اراکین نے اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیے, تو وہاں پر بھی یہ کہیں گے کہ جو سینیٹرز تھے انہوں نے ضمیر کے مطابق ووٹ دیے, اور اس کے جو بھی رزلٹ ہوتے ہیں چاہے وہ حکومت کے حق میں ہوتے ہیں یا اپوزیشن کے حق میں ہوتے ہیں. جی مرتضیٰ سولنگی صاحب, وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب کر کے الیکشن کمیشن پہ سنگین الزامات لگائے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو چاہیے تھا کہ وہ ان تمام تر معاملات کی انویسٹیگیشن کرتے, فوری کارروائی کرتے جو پیسے کا استعمال کیا گیا. ابھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو اعلامیہ جاری کیا اس میں وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کے بیانات پر افسوس کا اظہار کیا اور ان الزامات کو ریجیکٹ کر دیا. اب ایک آئینی ادارے اور ایگزیکٹو کے درمیان کلیش ہے, تو یہ معاملہ کیسے حل ہو سکتا ہے؟ سینٹ کے الیکشن میں پیسے کا استعمال, اور اس پیسے کے استعمال کے بعد اب جس طرح 2 ادارے ایگزیکٹو اور ایک الیکشن کمیشن آف پاکستان آمنے سامنے آ چکے ہیں. جی آپ نے بالکل بجا فرمایا. بات یہ ہے کہ جو موجودہ چیف الیکشن کمشنر ہیں وہ خود بخود کسی سڑک سے اٹھ کے آ کر اپنی کرسی پر نہیں بیٹھے. آپ کو پتا ہے کہ
जिस आईनी शिक के जरिए वो इस ओहदे पर विराजमान हुए हैं उसमें वजीर आजम साहब ने खुद उनको नामजद किया। ये लोग जो कि चेयरमैन नैब के हवाले से पिछले 2.5 साल से नून लीग और पीपल्स पार्टी को ताने देते थे कि ये आप ही ने लगाया था, अब आपके खिलाफ कार्रवाई कर रहा है तो आप हमें दोष ना दें। तो इमरान खान साहब जो है वो खुद अपने आप से पूछें कि उन्होंने उनकी नामजदगी क्यों की थी, और अगर उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा गैर आइनी काम किए हैं तो वो तकरीरें ना करें, इसी आइन के तहत आर्टिकल 209 के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई करें और उसको हतमी अंजाम तक पहुंचाएं। जो इल्ज़ाम है इलेक्शन कमीशन पे कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं किया, जो कि वज़ीर आज़म साहब कल फरमा रहे थे, तो वज़ीर आज़म साहब तकलीफ करें कि वो व्हाट्सएप ग्रुप से निकल के जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसको ज़रा एक दफ़ा पढ़ लें। वहाँ पर कहाँ लिखा है कि जी आप ओपन बैलेट कराएं और जी बार कोड लगाएं, इस तरह का तो कोई फैसला नहीं है। उन्होंने उमूमी एक राय ज़रूर दी है, ये उस तरह का फैसला भी नहीं है। ये आर्टिकल 186 के तहत है जो एक एडवाइजरी जिसकी जुरिस्डिक्शन है, और वो तफसीली फैसला भी आया भी नहीं है। तो आप अपने हिस्से का जो काम है वो आप करते नहीं है। 2.5 साल आप बैठे रहे, अगर आपको ये करवाना था तो आप कर देते। और आप ये जो अखलाकी पोजीशन की बात करते हैं, तो अब तो ये हो गया इलेक्शन, अभी चेयरमैन सेनेट का आ रहा है इलेक्शन। आप आज ऐलान करें कि चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन ओपन तरीके से होगा, डिवीजन से होगा, कौमी असेंबली भी यहाँ है, सेनेट भी यहाँ है, आप कर लें तरमीम, कोई तरीका निकालें, कम से कम ऑफर करें। और ये जो पैसे की बात कर रहे हैं, ये किससे बात कर रहे हैं हमें नहीं मालूम कि खैबर पख्तूनख्वा से आपने किन को इलेक्ट करवाया है। आप नाम देख लें, मोहसिन अजीज, लियाकत तरक्की, जीशान खानजादा, फैसल सलीम, ताज अफरीदी, इनमें कौन से लोग हैं जो कि कॉलोनी टेक्सटाइल मिल में मजदूर हैं? ये सारे अरबपति हैं जिनको आपने टिकट दिया। आप क्यों भूल जाते हैं ठेकेदार अब्दुल कादिर को, जिसके लिए खुद आपके पार्टी के लोग कहते हैं कि 70 करोड़ लेकर टिकट दिया। सैफुल्लाह अबड़ो पर आपके अपनी पार्टी के लोगों ने कहा कि 35 करोड़ उन्होंने लिए। फैसल बावडा जिस फुर्ती के साथ सेनेटर बने हैं कि किस वक्त उन्होंने इस्तीफा दिया, किसको दिया, किसने मंजूर किया, कहाँ जमा कराया, कैसे वो सेनेटर मुंतखब हुए, तो ये किसको ये बेवकूफ़ बना रहे हैं हमारे वज़ीर आज़म और हमारी हुकूमत, मुझे नहीं मालूम किसको बना रहे हैं। जी, इस मौजू पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। यहाँ पर लेते हैं एक मुख्तसर ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। तो हम ज़फ़रुल्लाह खान साहब से सवाल करेंगे कि जो करैक्टर बावडा साहब का सामने आया है, क्या वो सियासत जमहूरी निज़ाम के मुंह पर एक तमाचा है या नहीं? हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुश आमदीद, और हम बात करें सेनेट इंतखाबात के कॉन्टेक्स्ट में पैसे का इस्तेमाल और उसके साथ साथ आइंदा सियासी मंजरनामे पर क्या होने जा रहा है। जैसे कि हमने कहा कि ज़फ़रुल्लाह खान साहब से हम पूछेंगे कि फैसल बावडा में इतनी ख़ास बात क्या थी कि उसको आखिर वक्त तक फुल सपोर्ट थी कि आप सेनेटर बनेंगे, और कौमी असम्बली के नशिस्त उनसे इस्तीफ़ा दिलवाया गया, ताहम उन्होंने उस वक्त तक इस्तीफ़ा नहीं दिया जब तक उन्होंने सेनेट के लिए अपना वोट नहीं डाल लिया एज ए मेंबर नेशनल असम्बली, और फिर उसके बाद उन्हें फौरी तौर पर सेनेटर भी मुंतखब करा दिया गया। ज़फ़रुल्लाह खान साहब, सियासी अमूर पे आप गहरी नज़र रखते हैं, ये वैल्यूज़ गिरती जा रही हैं। आप शुरू में वही बात कर रहे थे कि ऐवान बाला मोतबर ऐवान, लेकिन जो पॉलिटिकल चीज़ें सामने आ रही हैं, जो चीज़ें आ रही हैं, और जैसे कि सोलंकी साहब ने भी कहा कि जिन को टिकट पीटीआई ने दिए उसमें कोई भी अरबपति और खरबपति से कम नहीं है। देखिए मतीन हैदर साहब, फिर सवाल आता है पॉलिटिकल मोरालिटी का। जी, एक चीज़ की तो दाद देना कि उस दिन फैसल वाडा साहब ने कितना मसरूफ़ दिन गुजारा, असम्बली,
پھر عدالت، پھر جہاں پہ وہ جا کے الیکشن لڑ رہے ہیں. جی. اگر آپ مجھ سے آئینی طور پہ پوچھیں کہ کیا سٹنگ ایم این اے یا ایم پی اے الیکشن لڑ سکتا ہے سینٹ کا؟ جی ہاں لڑ سکتا ہے. اور اگر آپ دیکھیں جو دنیش کمار صاحب مائنورٹی سیٹ پہ بلوچستان سے آئے ہیں، وہ اس وقت بلوچستان اسمبلی کے رکن ہیں. تو یہ اس پہ کوئی قدغن نہیں ہے. اسرار اللہ ظاہری صاحب جو وہاں سے لڑنا چاہ رہے تھے وہ خود ممبر ہیں. تو آئین میں قدغن نہیں ہے. آئین قدغن لگاتا ہے کہ آپ بیک وقت ایک سے زیادہ ایوانوں کے ممبر نہیں ہو سکتے. بالکل. تو یہ لہٰذا اس پہ تو کوئی اعتراض نہیں. لیکن جو سوال آپ نے رکھا وہ پولیٹیکل موریلٹی کا ہے. جی. فیصل واوڈہ صاحب سے مجھے تو کوئی شکایت نہیں ہے. ان کی پارٹی کے لوگوں نے کچھ کہا کہ وہ کیا وجہ بنی کہ انہیں ٹکٹ دیا گیا ہے. پھر عدالت میں ان کے اوپر ایک کیس ہے. ایک ایسا کیس ہے جس کی بنیاد پہ ماضی قریب میں 2018 میں سپریم کورٹ نے پلک جھپکتے سعدیہ عباسی صاحبہ جو اب دوبارہ سینیٹر بن کے آئی ہیں، ہارون اختر صاحب، ان کی نشستیں غیر ملکی شہریت تھی ان کی بنیاد پہ ختم کر دیں. تو یہ انصاف کے دو معیار نظر آئیں گے کہ ایک طرف انصاف کچھوے کی رفتار سے چلے، ایک طرف خرگوش کی رفتار سے چلے. تو یہ ایک بڑا تنازع والی بات ہے. ایک بات میں اور جو کیونکہ پہلی بھی بات ہو رہی تھی، سپریم کورٹ کو بھی کیٹیگوریکلی آئین کا جو ویزیبل اور انویزیبل انک ہے وہ واضح ہے. مثلا ابھی ہمارے دوست سولنگی صاحب مطالبہ کر رہے تھے کہ چیئرمین سینٹ کا اوپن الیکشن کرا دیں. دستور اس کا مطالبہ نہیں کرتا کیونکہ اس کے پیچھے ایک لاجک ہے کہ وہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہے اور فری ووٹ ہے. مثلا وہ پارٹی لائن کے اکراس ووٹ نہیں ہے جس طرح اعتماد اور عدم اعتماد کا ووٹ ہے. تو ایسا فیصلہ آیا جس کی تشریح کی فردر تشریح کرنا پڑ رہی ہے. کہیں چمک کی بات ہو رہی ہے، کہیں دھمک کی بات ہو رہی ہے. تو اگر یہ تشریح واضح ہوتی، میں آپ کے سامنے ایک ہائپوتھیٹیکل سینیریو رکھوں. فرض کریں اوپن ووٹ ہوتا اور واقعی 16 لوگ ووٹ دے دیتے. وزیر اعظم صاحب تو انکوائری کروانے میں 4 دن لگتے اور اسی عرصے میں عدم اعتماد آ جاتی اور وہ ان کو نکال چکے ہوتے. تو ان کے پاس تو 172 کا میجک نہیں ہے. جی 172 کا میجک آپ بڑا عام انہوں نے ایک ہائپوتھیٹیکل سچویشن انہوں نے کر دی کہ اگر اوپن ہوتا اور وہ لوگ ادھر ووٹ دے جاتے تو وزیر اعظم انکوائری کراتے وہ اپنا اعتماد کا ووٹ کھو جاتے. اب سوال آپ سے یہ ہے کہ اب رسک انہوں نے بہت بڑا لیا ہے کہ چیلنج انہوں نے کہا کہ میں ایکسیپٹ کرتا ہوں اور میں اعتماد کا ووٹ لے کے دکھاؤں گا. پارٹی کے اندر کریک پڑے ہوئے ہیں. 2.5 سالوں بعد وہ ارکان اسمبلی سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. ایک جسے کہتے ہیں کہ ٹیکنوکریٹ آپ کے فائننس منسٹر ہیں جو ارکان پارلیمنٹ سے ملنا نہیں چاہتے. اس ساری سچویشن میں اعتماد کے ووٹ میں آپ وزیر اعظم کو کتنا کانفیڈنٹ دیکھ رہے ہیں؟ متین صاحب پہلی بات تو یہ کہ جو یعنی حفیظ شیخ صاحب آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے کہ ان کے اراکین کے ساتھ اختلافات ہیں، وہ ان کو تسلیم بھی نہیں کرتے. لیکن میری ذاتی رائے میں یہ ہے کہ میرے خیال میں جو پی ٹی آئی کے جو ممبر قومی اسمبلی ہیں وہ موسٹلی سیاست میں یا ان کی خان صاحب کے ساتھ کوئی نہ کوئی ان کا کوئی تعلق ہے عمران خان کے ساتھ. تو مجھے نہیں لگتا یعنی اگر وزیر اعظم کی جانب سے اتنا بڑا سٹیپ لیا بھی گیا ہے. دوسری اس کے ساتھ ظفر صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں یعنی جب یہ اعتماد عدم اعتماد کی بات آتی ہے تو اس میں آئین آ جاتا ہے. اب اگر کوئی بھی رکن جو ہے وہ فلور کراس کرتا ہے تو اس کی رکنیت ختم ہو جاتی ہے. وہ ترمیم آ چکی ہے. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات اگر میں کہ ان کی اپنی پارٹی کا کوئی کرتا ہے تو وہ فلور کراسنگ آئے گی، لیکن کوئی اگر اتحادی فیصلہ کرتا ہے جس طرح کہ جی ڈی اے نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ، ان پہ جی ڈی اے والوں نے تو پھر بطور ڈیفرنٹ پارٹی فیصلہ کیا ہوگا نا. لیکن متین صاحب آپ کو پتہ ہے فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں، یہاں پہ صرف وہ چیزیں جو ہے وہ امپلیمنٹ ہوتی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اتحادی جو جماعتیں ہیں جنہوں نے الگ ہونا تھا، جو روزانہ دھمکیاں بھی دیتے تھے، وہ اب الگ ہو گئے. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے جو ہے وہ ایک پارلیمانی پارٹی کا اجلاس اور یہ ساری ایکٹیویٹیز ہو بھی رہی ہیں. تو اس میں ابھی تک جو آر اے ایم کیو ایم کے جو ہے وہ کچھ تحفظات ہیں، اور ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ اگر آپ نے چھوٹوں صوبوں کو اور ان کو نمائندگی دینی ہے، جیسے چیئرمین سینٹ کو دی ہے، تو ہمیں ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی جو نمائندگی ہے وہ دی جائے. لیکن ایم کیو ایم کا اگر آپ کردار دیکھیں تو وہ ہمیشہ ایسے موقعوں پر یعنی میں پارلیمانی راہداریوں کی کچھ بحث آپ کو بتاتا چلوں کہ کل جو چھوٹی جماعتیں ہیں ان میں ایک بحث یہ بھی چل رہی تھی کہ
یہ آخری موقع ہوگا کہ حکومت کو کسی بھی اتحادی یا کسی بھی جو چھوٹی پارٹی ہیں پارلیمانی پارٹی ہیں ان کے پاس جانے کا آخری موقع ہے. اس کے بعد اگر وہ یہ موقع یعنی یہاں سے اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیتے اور چیئرمین سینٹ کا ووٹ حاصل کر لیتے ہیں تو اس کے بعد وفاقی حکومت کو کم از کم جو ہے وہ چھوٹی جماعتوں کی طرف جانا نہیں پڑے گا. تو لہٰذا ان کے پاس بھی ایک موقع ہے کہ وہ اپنا قد کاٹ جو ہے وہ منوا سکیں. جیسے کہ ایم کیو ایم شروع سے ایک بات کرتی ہے کہ جب فروغ نسیم جو ہے وہ آپ کے وزیر ہیں لیکن ہماری پارٹی کے نہیں ہیں, یعنی یہ کلم کلا خالد مقبول صدیقی صاحب بھی کہتے ہیں. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ تحفظات جو ہے وزیر اعظم صاحب نے سنی بھی ہیں, سن بھی رہے ہیں, اور یقیناً جتنا یعنی یہ بحث جتنی کھل کے پورے پاکستان میں ہو رہی ہے اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ بحث جو ایوانوں میں ہو رہی ہے, اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کل کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن جو فلور کراسنگ کی بات ہے, جو ابھی جام کمال صاحب جو ہے وہ بھی اسلام آباد میں, تو انہوں نے بھی کہا کہ جی ہماری مکمل جو ہے حمایت ان کے ساتھ ہے. اگر جے ڈی اے ایم کیو ایم بھی ان کو حمایت دیتی ہے تو 181 کا ان کا جو فگر ہے جس کا وہ کلیم کر رہے ہیں تو وہ مکمل کر لیں گے. اور اگر نہیں ہوتا تو یہ بھی ایک نئی سچویشن ہوگی پولیٹیکل, مطلب جس طرح پی ڈی ایم جو ہے اس ٹائم بالکل اوپر آئی ہوئی ہے اور ان کے اسٹیٹس میں ان کے لیڈر بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں, تو یہ ایک نیا سینیریو جو ہے وہ کریٹ ہوگا. جی مرتضیٰ سولنگی صاحب, ایک نیا سینیریو کریٹ ہو چکا ہے اور وزیر اعظم نے قوم سے خطاب میں یہ بھی کہا ہے کہ انہیں گھر جانے میں کوئی قباحت نہیں, وہ گھر چلے جائیں گے لیکن چوروں اور ڈاکوؤں کو چھوڑیں گے نہیں. آخر پہلے وزیر اعظم کا لب و لہجہ اور ہوتا تھا, وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ میں جانے والا نہیں. کیا وجہ کہ آل آف اے سڈن ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ سینٹ اور اس کے بعد قومی اسمبلی میں ان کی شکست جسے کہتے ہیں دیوار پہ لکھی ہوئی ہے, کہ وہ اتنی آسانی سے قوم کو کہہ گئے کہ وہ اگر اس میں کامیاب نہ ہوئے تو وہ گھر جا سکتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ پے در پے جو پی ڈی ایم نے پچھلے چند ہفتوں میں جو اقدامات کیے ہیں اس کے بعد حکومت اب ایک پسپائی کی صورتحال میں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف بہت جارحانہ موڈ میں تھے, لیکن زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی نے ان سے کہا کہ نہیں, ہم ضمنی انتخابات بھی لڑتے ہیں اور سینٹ کے انتخابات بھی لڑتے ہیں. تو ضمنی انتخابات کے نتائج آپ نے دیکھ لیے, سندھ میں کیا ہوا, پنجاب کے اندر بھی ایک سیٹ جیتی ہے اور ایک پہ کافی ان کی پوزیشن مضبوط ہے, نون لیگ کا ووٹ بینک نہیں ٹوٹا. اور خیبر پختونخوا جہاں پر پچھلے 8 سال سے حکومت ہے پی ٹی آئی کی, وہاں سابق وزیر اعلیٰ اور موجودہ وزیر دفاع کے گھر سے ان کی چھٹی ہو گئی. نون لیگ کبھی بھی خیبر پختونخوا کی جماعت نہیں تھی. تو اس کے بعد اب یہ جو گیلانی صاحب کا جو آنا ہے تو اس کے بعد یہ ایک پسپائی کی صورتحال میں ہے. خان صاحب کے چہرے پر ان کی تقریر میں غصہ بہت زیادہ نمایاں تھا. تو اب یہ جو انہوں نے کل اعتماد کا ووٹ آرٹیکل 91(7) کے تحت لیا ہے تو اس سے یہ بالکل صاف ظاہر ہے کہ اب یہ پسپائی کی پوزیشن میں ہے. اس وقت جو انیشیٹو ہے وہ اپوزیشن کے پاس ہے اور وہ ان پر ہر طرف سے حملے کر رہے ہیں, پارلیمان کے اندر سے بھی, کورٹس میں بھی, الیکشن کمیشن کے تھرو بھی, لانگ مارچ بھی آ رہا ہے. تو یہ اب لگتا ایسا ہے کہ عمران خان نے اس سے کچھ سیکھا نہیں ہے. وہ چاہتے تو یہ جو گیلانی صاحب کی فتح ہے اس کے نتیجے میں ان کے پاس آپشنز تھے کہ جو باقی عرصہ رہ گیا ہے اس میں وہ سیاسی درجہ حرارت کو نیچے کرتے, اصلاحات کرتے, معیشت کی طرف توجہ دیتے, لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ ایسا نہیں کریں گے. عمران خان سرکار گڑھے میں گری ہوئی ہے اور مزید کھدائی جاری رکھے ہوئے. جی ظفر اللہ خان صاحب, گڑھے میں گری ہوئی ہے سرکار اور جسے کہتے ہیں محاذ رائی, لب و لہجے میں کوئی کمی نہیں, محاذ رائی اپنے آئینی اداروں کے اوپر. بالکل انہوں نے صحیح کہا کہ وہ اپنی غلطیوں کو دیکھتے, ان کا جائزہ لیتے اور اپنا روڈ میپ آگے دیتے. میں یہ تو شاید سولنگی صاحب کا تبصرہ ہے, یقیناً ان کے لیے سیاسی مشکلات زیادہ ہیں جی, لیکن میں جس زاویے سے دیکھتا ہوں پاکستان کے قائدین کو یہ سوچنا ہوگا کہ کوئی بھی عقل کل نہیں ہے. پی ڈی ایم اگر آج اچھے فیصلے کر رہی ہے تو انہوں نے ایک باقاعدہ رہبر کمیٹی بنائی ہوئی ہے جس میں ساری قیادت بیٹھتی ہے اور فیصلہ کرتی ہے.
प्राइम मिनिस्टर साहब के ब्रेन ट्रस्ट के ऊपर मुझे शक है कि क्या उन्होंने वाकई आइन पढ़ा है, कानून पढ़ा है। तो उनकी तो आईनी मुशीरों की टीम कहाँ है कि इतने नाकिस, मतलब आज तो किसी सोशल मीडिया पे मजाक था, कुछ मुशीर जिनको टिकट नहीं मिले शायद वो ऐसी खिचड़ी पका रहे हैं कि वजीर आजम साहब दलदल में धंसते चले जाएं। मेरा ख्याल है अगर वो चाहते हैं, एक तो मैं मानता हूं कि पाकिस्तान सिंगल पार्टी कंट्री नहीं है और मल्टी पार्टी सिस्टम है, और वजीर आजम साहब की अपनी जमात सिंगल लार्जेस्ट है, लेकिन उसके पास सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं है, ना सेनेट में ना कौमी असम्बली में। अगर आप चाहते हैं कि कौम की तमन्नाओं, ख्वाबों को आप लेजिस्लेशन, बजट अप्रोप्रिएशन, कोई बेहतर कानून साजी की तरफ आए, तो आपका ब्रेन ट्रस्ट ऐसा हो जो आग लगाने की बजाय इफ़हाम व तफ़हीम के रास्ते दिखाए। जी, इफ़हाम व तफ़हीम की सियासत इस वक्त तो नज़र नहीं आ रही। इफ़हाम व तफ़हीम की सियासत, मुदब्बराना सियासी किरदार, ये पाकिस्तान में कब नज़र आएंगे, ये पूछेंगे हम वकार अली सैयद से। लेकिन यहाँ पर लेते हैं एक ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। जी वकार अली सैयद, सियासत में हमारे यहाँ रवायात, वैल्यूज़, ये तमाम तर चीज़ें, मुदब्बराना सोच और कुर्बानी दे देना, हार गए तो तस्लीम कर लेना, और अगर वज़ीर आज़म होते हुए आपके पास तमाम तर वसाइल हैं, चीफ़ एग्जेक्टिव हैं आप कंट्री के, और आप इदारों के ऊपर आप अटैक कर रहे हैं, आप अपोजिशन को कह रहे हैं कि चोरों डाकुओं को अभी भी मैं छोड़ूंगा नहीं, ये लबो लहजा, ये मुदब्बराना है, इसमें कोई सियासी तदबीर हमें नज़र नहीं आती। आखिर ऐसा क्यों है? मतीन साहब, एक तो अफसोस की बात है कि गुज़श्ता एक दहाई से हमारा जो पॉलिटिकल एग्रेशन है वो काफ़ी बढ़ गए, और बहसीत जो हमारी अवाम है शायद उनको भी ये चीज़ें पसंद आती है। तभी जब खान साहब कल गुस्सा कर रहे थे तो फेसबुक और ट्विटर्स पे जो है वो ट्रेंड चल रहे थे उनके हक में। हालांकि चीफ एग्जेक्टिव होने के नाते, यानी आप रियासत के एक किस्म के बाप हैं, आपने सब बच्चों को साथ लेके चलना है, बजाय इसके कि आप सबको आके मिल बैठने की दावत दें, आप उसके बरक्स जो है आप उनको वरगला रहे हैं और उनको इश्तियाल दिला रहे हैं। यानी आप कब तक जो अवामी मसाइल हैं उनसे कब तक आप नज़रें चुराते फिरेंगे, आप अपोजिशन में एंगेज रहेंगे। देखिए, जो पीडीएम की कामयाबी की एक और भी बड़ी वजह है, वहाँ पे बड़े सियासतदान हैं। अगर आप आसिफ अली जरदारी को देखें, नवाज शरीफ साहब को देखें, मौलाना फजल रहमान साहब को देखें, बहुत उतार चढ़ाव उनके, यानी उनके जो लबो लहजे वो बड़े मेंटेन किस्म के हैं। उनको पता है कि अगर आज हम मुश्किल में हैं तो ये मुश्किल ख़त्म भी हो जाएगी। लेकिन खान साहब को लगता है कि मतलब ये, जैसे कि उन्होंने खुद भी तस्लीम किया कि ये पहली और आखिरी बार है, पीटीआई के बहुत सारे अरकान कहते भी है कि जो हमने जो करना है, लेकिन वो सोच वो नहीं नज़र आती। जैसे कि मतलब अब रात की बात करें तो सादिक सिंजरानी साहब जो है वो यूसुफ रजा गिलानी के घर गए और उनको मुबारकबाद दी, लेकिन पीटीआई की ये रिवायात नहीं है। पीटीआई की रिवायात नहीं है कि वो दूसरे को तस्लीम करें। और ये अगर ये चीज़ें सिर्फ हो जाए कि यानी इवन के जो अगर अपोजिशन के अरकान में जिस तरह कुलसूम नवाज साहिबा की यानी रलत हुई, तो उस पर भी वज़ीर आज़म ने बराह रास्त फ़ोन करना गवारा नहीं समझा, कोई अफसोस करना गवारा नहीं समझा, बल्कि उसके मुकाबले में आपने एक ट्रेंड सेट कर दिया कि जी आप ट्विटर पे ट्वीट कर दें, आवाम की नज़रों में अपने आप को शो करें कि जी हम बड़े अच्छे जा रहे हैं। तो ये एक चीज़ है कि अभी हमारे पास उन बड़े सियासतदानों को की जो हासिल वजिंजो जैसे लोगों की जो है अभी कमी है, और मेरे ख्याल से अभी हमें तकरीबन 20-25 साल और लगेंगे कि ऐसे पॉलिटिकल मैच्योरिटी आने में। मुर्तज़ा सुलंगी साहब, पॉलिटिकल मैच्योरिटी की बहुत कमी है। एक तरफ 11 पार्टीज अलायंस है तो दूसरी तरफ पीटीआई और उसके साथ चंद इत्तेहादी हैं। आप कैसे समझते हैं कि कल का जो एतमाद का वोट है ख़ास तौर पर, अगर इसमें वज़ीर आज़म कामयाब नहीं होते, इफ़ एंड बट्स, आगे क्या ऑप्शन होंगे खान साहब के पास? क्या वो असम्बलियाँ तहलील कर सकते हैं? देखें जी, बात यह है कि कल जो इजलास होने जा रहा है आर्टिकल 91(7) के तहत, वो मुझे तो एक
हुकूमती बेंचेस का, ट्रेजरी बेंचेस का एक गैर रस्मी इजलास लगता है, क्योंकि अभी तक जो मैंने मालूमात इकट्ठी की है उसके तहत तो उन्होंने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को के प्रोडक्शन आर्डर्स भी जारी नहीं किए, ख्वाजा आसिफ के भी नहीं किए, खुर्शीद शाह के भी नहीं किए, अली वजीर के भी नहीं किए। तो इसका मतलब है कि आप चाहते नहीं है कि अपोजिशन इस इजलास में आए, तो आपने अपने अपने इत्तेहादियों को जमा करके एक कर लेना है, लेकिन इससे आपकी बचत नहीं होनी, क्योंकि हिज़्ब इख्तिलाफ ने कह दिया है कि वो जब चाहेंगे अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे। आर्टिकल 95 के तहत उन पे कोई पाबंदी कदगन नहीं है कि वो कब लाएं और कितनी बार लाएं, तो वो तो अपने वक्त पे ही करेंगे, लेकिन इससे कोई खास उनको फायदा नहीं होने वाला। असेंबलियां वो तहलील करने का कानूनी इख्तियार तो रखते हैं, लेकिन जमीनी हकायक ये हैं कि जिन लोगों ने ये बिसात बिछाई है वो इसलिए नहीं बिछाई कि 2023 से पहले इसको लपेटा जाए। तो ख्वाहिश अगर कर ले इमरान खान तो उससे पहले ही कोई तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी, और आपको पता है कि एक दफा तहरीक अदम एतमाद आ जाए तो वजीर आजम असेंबली तहलील नहीं कर सकता जी। तो मुझे नहीं लगता कि इमरान खान इसके बारे में सोचेंगे भी, लेकिन अगर उन्होंने सोचा तो वो उस पर अमल नहीं कर पाएंगे। बहरान जो है वो गहरा होता जाएगा, कुछ नहीं मालूम कि लाहौर में आ जाए, इस्लामाबाद में आ जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हिज़्ब इख्तिलाफ का जो रवैया है और जो हुकूमत का रवैया है हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ, उसकी वजह से कोई इस्तेहकाम आएगा मुल्क में। मुझे लगता है कि इमरान खान अपने आखिरी दिन तक तर्जुमानों के इजलास ही करते रहेंगे, फायर फाइटिंग ही करते रहेंगे। उनके पास हासिलात का कोई नोट्स नहीं होंगे, कोई स्ट्रेटजी नहीं होगी, बिल्कुल कोई पोर्टफोलियो नहीं होगा कि वो अवाम के पास ले जाए। अच्छा, ये बदकिस्मत है। इन्होंने बात की नो कॉन्फिडेंस की कीजिए, उसके बाद जब नो कॉन्फिडेंस आ जाए आपकी असेंबली ये उसमें वज़ीर आज़म पाबंद हो जाते हैं कि फिर वो एडवाइस नहीं दे सकते। लेकिन इसके साथ जो कानूनी माहिरीन से हमारी बात हुई है वो दो मुनफरिद चीज़ें भी बताते हैं। एक तो ये कि अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान कल कामयाब हो जाते हैं, वो इत्तेमाद का वोट हासिल कर लेते हैं, तो आप 6 महीने के अंदर दोबारा नो कॉन्फिडेंस का वोट नहीं ला सकते। दूसरी बात ये जो समरी भेजी गई है, अगर इस समरी को देखे जाए तो इसमें वजीर आजम सिफारिश कर रहे हैं, जबकि आप आइन के आर्टिकल 91(7) को अगर पढ़े तो उसमें अगर सदर पाकिस्तान महसूस करे, यानी वजीर आजम सदर पाकिस्तान को महसूस नहीं करवा सकता, यानी अगर वो खुद महसूस करे, वो इजलास बुलाए, वो इत्तेमाद का वोट हासिल करे, अगर वजीर आजम नाकाम हो जाता है तो उसके बाद वही जो उसकी कैबिनेट जो है वो तहलील हो जाएगी और उसी जो इजलास है उसमें एक नए कायदे अवाम का इंतखाब होगा। ये तरीका खान साहब, मैं इस पे देखें, आइन को आप लीनियर नहीं पढ़ सकते। अब इसी आइन में लिखा हुआ है कि सदर ममलिकत कोई काम नहीं कर सकते बजुज़ इसके कि जो उन्हें वज़ीर आज़म तजवीज़ करे। तो अगर वज़ीर आज़म ने ये किया है, महसूस किया है, तो उन्होंने अपनी सिचुएशन एक्सप्लेन की होगी। लेकिन मैं इससे एग्री नहीं करता। अब देखिए, कल अगर वाकई नहीं आते अपोजिशन के सारे लोग या जो कैद में हैं और उनको असम्बली के कवायद के मुताबिक प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं होता, तो इसका मतलब है आपने तो रूल, आप तो बड़े फेयर खिलाड़ी होने का दावा करते हैं, आप तो टेम्पर्ड रूल्स के साथ खेल रहे होंगे, और टेम्पर्ड रूल्स के साथ खेलने से पाकिस्तान की जमहूरियत जख्मी होगी। होना ये चाहिए, अगर आप चाहते हैं, देखिए मैं तो सच पूछें कि जिस शख्स के हारने पे इतना हंगामा पैदा हो रहा है, वो दोनों जीतने वाला और हारने वाला एक दूसरे से बगलगीर हो रहे हैं। काश यही सियासी कल्चर आए पाकिस्तान में कि हारने वाला और जीतने वाला कबूल करे। तो अगर हफीज शेख साहब की इतनी ज़रूरत थी तो उन्हें सिंध की सीट से आसानी से जितवाया जा सकता था, जिससे अब फैसल वाडा साहब जीते। तो मुझे तो लगता है कि ये पूरा एक कशीद किया हुआ बहरान था, और इससे निकल के आप दावे करेंगे कि देखें, लेकिन इस सारे प्रोसेस में रूल्स ऑफ द गेम टेम्पर हो रहे हैं, जो कि फेयर गेम नहीं है। मतीन साहब, जी वे फॉरवर्ड क्या है? हफीज शेख साहब वाली बात इन्होंने की है। मैं यहाँ पे एक और इंफॉर्मेशन ऐड करता हूं। मुर्तजा सुलंगी साहब कुछ, जी मुर्तजा साहब गो अहेड। मुर्तजा साहब गो अहेड। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि आप इस हुकूमत की जो दाएं बाएं इतने आईनी माहिरीन बैठे हैं, सदर साहब 5 ऑर्डिनेंस अब तक जारी कर चुके हैं
جو ان کو واپس لینے پڑے ہیں یا مسترد ہوئے ہیں، جیسے سینٹ انتخابات کا آرڈیننس یہ ختم ہو گیا، قومی مالیاتی کمیشن کا نوٹیفیکیشن، قاضی فائز عیسیٰ کا آرمی چیف کی توسیع کا نوٹیفیکیشن، الیکشن کمیشن کے ارکان کا تعین، تو یہ تو ان کا حال ہے. آگے آپ خود ہی جی فارورڈ آپ آگے. اس میں ایک اور انفارمیشن میں ایڈ کرتا چلوں، جیسے انہوں نے کہا کہ حفیظ شیخ صاحب کو سندھ سے بھی لے کے آیا جا سکتا تھا. اب جو اطلاعات آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ حکومت ایک اور آرڈیننس لے کے آ رہی ہے. اس آرڈیننس کا جو مقصد ہے، آرڈیننسز میں تو انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. اس آرڈیننس کا ایک مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ الیکشن ایکٹ پڑھتے ہیں تو اس میں اگر کوئی بھی رکن بن جاتا ہے، وہ صوبائی اسمبلی، قومی اسمبلی، سینٹ، اگر وہ اوت نہیں اٹھاتا تو اس پہ کوئی قانون لاگو نہیں ہے کہ وہ کتنے عرصے تک وہ نہیں اٹھاتا. جس کی سب سے بڑی مثال چودھری نثار صاحب ہیں جو پنجاب اسمبلی کے ممبر ہیں، لیکن انہوں نے حاضری. اسی طرح اسحاق ڈار صاحب ہے. اب حکومت کا یہ پلان بن رہا ہے کہ وہ ایک آرڈیننس جاری کرے جس میں یعنی الیکشن ایکٹ میں تھوڑی ترمیم ہوگی، اور اس کے ساتھ ایک شک یہ بھی ہوگی کہ یہ جو اراکین ہیں وہ 15 دن میں وہ اس آرڈیننس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ادروائز ان کی جو سیٹ ہے رکنیت ختم کر دی جائے گی. اگر اسحاق ڈار کی رکنیت ختم کی جاتی ہے تو وہاں سے حفیظ شیخ کو جو ہے وہ سینٹ میں لایا جائے گا. یہ انفارمیشن ہے جو مختلف جب ہماری حکومت اراکین سے بات ہوئی ان کی جانب سے بھی اس بات کی تصدیق کی گئی ہے، لیکن اس کے لیے 12 مارچ کا انتظار کر رہے ہیں کہ ایک دفعہ چیئرمین سینٹ کا یہ معاملہ نمٹ جائے تو اس کے بعد ہی جا کے وہ سامنے آئیں گے. جی بہت شکریہ. ناظرین، محض اعتماد کا ووٹ، اس میں کامیابی یا ناکامی، اس کے بعد بھی حکومت کے لیے آگے بہت بڑے چیلنجز ہیں، اور سب سے بڑا چیلنج چیئرمین سینٹ کی سیٹ کو سیکیور کرنا اور پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ یوسف رضا گیلانی کو ان کو ناکام کرنا ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ حکومت کی کیا اسٹریٹجی سامنے آتی ہے. سیاسی کشیدگی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اداروں کے درمیان تصادم بڑھتا جا رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آیا یہ کشیدگی کم ہو پائے گی یا نہیں. ظفر اللہ خان صاحب، وقار علی سید صاحب اور مرتضیٰ سولنگی صاحب، آپ کا بے حد شکریہ. پروگرام دستک کی ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.